बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। सुप्रीम कोर्ट का 13 रुकनी फुल बेंच मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला कल सुनाने जा रहा है। इस हवाले से आज दूसरा मुशावरती इजलास था मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान का, जो 40 मिनट जारी रहा। कल वाला मुशावरती इजलास 2 घंटे तवील था। आज के इजलास में क्या नतीजा निकला? मुल्क के सबसे बड़ी अदालत के सबसे बड़े काजी की बॉडी लैंग्वेज क्या चुगली खा रही थी, ये एक्सक्लूसिव स्टोरी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। और ज़राए का क्या कहना है और कल क्या फैसला आने जा रहा है, आज इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, ये फैसला किस तरह मुल्क की सियासत को हिलाकर रख देगा, आज ये कहानी भी आपके साथ शेयर करेंगे। काजी फायज़ ईसा ने आखिर वक्त तक कोशिश की है कि मखसूस नशिस्तें PTI और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ना मिलें। ये केस असल में ये है कि ख़वातीन और अक़लियती MNAs को ना इलेक्शन कमीशन ने मुंतखब करना है, ना सुप्रीम कोर्ट ने मुंतखब करना है। उन्हें पाकिस्तान के अवाम और वोटर्स 8 फरवरी को मुंतखब कर चुके हैं। जितने फीसद लोगों ने नून लीग को वोट दिया, जनरल नशिस्तों पर नून लीगी MNAs और MPs के तनासब से ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें नून लीग को दे दी गई थीं, दी जा चुकी हैं। जितने फीसद वोटर्स ने पीपल्स पार्टी और दूसरी सियासी जमातों को वोट दिया, उसी तनासब से ख़वातीन और अक़लियती नशिस्तें उन्हें भी दी जा चुकी हैं। पाकिस्तान के जितने फीसद वोटर्स ने बज़रिया आज़ाद उम्मीदवार PTI को वोट दिया, उसी तनासब से ख़वातीन और अक़लियती नशिस्तें PTI की हैं। ये आप बराह रास्त PTI को दे दें या बज़रिया सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल PTI को दे दी जाएं, बात सिर्फ इतनी है, कानूनी मुशगाफियों के ज़रिए इलेक्शन कमीशन ने 8 फरवरी के अवामी फैसले के बरअक्स ये नशिस्तें माले गनीमत की तरह नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM समेत हकूमती जमातों में बांट दी, जहां से ये सारा तनाज़ा शुरू हुआ। नाज़रीन, ये अक़दाम बुनियादी तौर पर 8 फरवरी के अवामी फैसले की नफ़ी है, क्योंकि ये कोई कोटा नहीं है, ये डायरेक्ट इंतखाब की तरह एक इनडायरेक्ट इंतखाब है जो अवाम ने किया है, और वो ख़वातीन और वो अक़लियती अरकान असम्बली उसी अवामी फ़ैसले के का अक्स होने चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का काम बस इतना है कि आईने पाकिस्तान की रूह के तहत उसने अवाम के 8 फरवरी के उस फैसले पर अमल दरामद करवाना है, और ये नशिस्तें उस सियासी जमात को देनी है कि जिसके 92 MNA अवाम ने 8 फरवरी को मुंतखब किए, और ख़ुद इलेक्शन कमीशन इन MNAs को बाकायदा पार्लिमानी पार्टी डिक्लेयर कर चुका है। और इसी पार्लिमानी पार्टी की बुनियाद पर उमर अयूब को अपोजिशन लीडर भी डिक्लेयर किया जा चुका है। ज़रताज गुल वज़ीर को इसका पार्लिमानी लीडर मुकर्रर किया जा चुका है। लेकिन ये कहा जा रहा है कि बाकी सारे काम ये पार्लिमानी पार्टी कानून और आइन के तहत हकदार है, लेकिन मखसूस नशिस्तों की हकदार नहीं है। ये बड़ी अजीब इंटरप्रिटेशन है कानून और आइन की, और इसी को सुप्रीम कोर्ट ने कल ठीक करना है। यूँ हम नाज़रीन देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़ में खुला तज़ाद है, और ये 8 फरवरी के अवामी फैसले पर अमल दरामद से इनकार भी है, क्योंकि ये सीटें एक बिलवास्ता इंतखाब है। ये बिलवास्ता इंतखाब 8 फरवरी को हो चुका है। इलेक्शन कमीशन का काम सिर्फ इतना था कि इस फैसले और इस तनासब के मुताबिक नशिस्तें मुख्तलिफ सियासी जमातों या मुख्तलिफ पार्लिमानी पार्टियों में बांटना था, और वो मुख्तलिफ हीलो बहानों से अपनी ये आइनी जिम्मेदारी अदा करने से मुसलसल पहलू तही करता रहा। नाज़रीन, और आखिर में फिर उसने गैर आइनी व गैर कानूनी हरकत की, और उन नशिस्तों को उन सियासी जमातों में माले गनीमत की तरह बांट दिया
جن کو عوام نے ووٹرز نے یہ نشستیں دی ہی نہیں تھیں۔ ناظرین، قاضی فائز عیسیٰ 13 رکنی فل کورٹ کی سماعت کے دوران مسلسل یہ کوشش کرتے رہے کہ کسی طرح الیکشن کمیشن کا یہ غیر آئینی اور غیر قانونی فیصلہ بحال کروا دیا جائے۔ وہ بالکل اسی طرح کے رویے کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ جس کے تحت انہوں نے 10-12 کاغذی لیڈروں کے جھوٹے دعووں کی بنیاد پر پی ٹی آئی کا انتخابی نشان بلہ چھین لیا تھا۔ ناظرین، ملک کے سب سے بڑے قاضی کو اس بات پر کوئی شرم بھی محسوس نہیں ہوتی کہ اس نے کروڑوں عوام اور کروڑوں ووٹرز پر مشتمل سیاسی جماعت کی رجسٹریشن اور انتخابی نشان گنتی کے 10-12 لوگوں کے جھوٹے دعووں کی بنیاد پر چھین لیا۔ کیس کی سماعت کے دوران بھی وہ جانتے تھے کہ ان 10-12 لوگوں کا کروڑوں عوام کی سیاسی جماعت کے عہدوں پر کوئی حق بنتا ہی نہیں ہے، اور یہ نہ اس سیاسی جماعت کے رکن ہیں اور نہ یہ اس کا الیکشن لڑ سکتے ہیں، بلکہ یہ سیاستدان ہے ہی نہیں۔ نہ انہوں نے جنرل الیکشن لڑنا ہے، نہ انہوں نے کسی سیاسی جماعت کا الیکشن لڑنا ہے، نہ ان کے ساتھ کوئی عوام کی اکثریت ہے۔ چند سو یا چند ہزار لوگ بھی ان کے ساتھ نہیں ہیں، اور ایسے کاغذی لوگوں کے ساتھ کے کندھے پر بندوق رکھ کر پی ٹی آئی کو نشانہ بنایا گیا۔ انتہائی شرمناک فیصلہ دیا گیا ملک کی سیاسی تاریخ کا، اور بلہ چھین لیا گیا۔ ناظرین، 8 فروری کے عام انتخابات میں یہ بات ایک بار پھر ثابت ہو گئی کہ انتخابی نتائج میں ان 10-12 لوگوں کا کوئی نام و نشان تک پورے ملک کے عوام کو نظر نہیں آیا، جن کو بنیاد بنا کر پی ٹی آئی سے بلہ چھینا گیا تھا، اور اس وقت وہ کہاں ہیں یہ بھی کوئی نہیں جانتا۔ ناظرین، اگر اس اصول پر عمل کیا جائے تو پھر پاکستان کی جمہوریت کا اللہ ہی حافظ ہے، تو پھر آپ پاکستان کی ہر سیاسی جماعت سے اس کا انتخابی نشان چھین سکتے ہیں کہ ایسے 10-12 بندے کھڑے کرنا کیا مشکل ہے کہ جو یہ کہیں کہ پیپلز پارٹی یا نون لیگ کے پارٹی انتخابات قانون کے مطابق نہیں ہوئے تھے، اور پھر بس آپ کو ایک قاضی فائز عیسیٰ جیسا جج چاہیے جو ایسے 10-12 کاغذی لیڈروں کا موقف درست مانے، اور لاکھوں کروڑوں ووٹروں اور کارکنوں والی جو لیڈرشپ ہے اس سے پھر وہ شیر کا نشان چھین لے یا تیر اور تلوار کا نشان چھین لے۔ یہ ناظرین کی حالت ہے اس ملک کی۔ ناظرین، اگر آپ صرف ان 2 کیسز سے، یعنی جو مخصوص نشستوں کا اس وقت چل رہا ہے یا انتخابی نشان بلے والا، صرف ان 2 کیسز میں آپ پاکستان میں نظام انصاف کی حالت زار کا اندازہ لگائیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ پاکستان کی جس ملک کی سب سے بڑی عدالت کا سب سے بڑا جج اتنا جھوٹا اور اتنا بے انصاف ہے، وہاں باقی عدالتوں کا کیا حال ہوگا۔ ناظرین، اسی لیے جس عالمی ادارے نے بھی پاکستان کی عدالتوں کو، ہمارے نظام انصاف کو 134 ممالک میں سے 130واں نمبر دیا ہے، اس نے کچھ غلط نہیں کیا۔ ناظرین، دوران سماعت یہ جو مخصوص نشستوں کا کیس والی جو سماعت تھی فل کورٹ کی، یہ بھی ثابت ہو چکا ہے کہ انتخابی نشان نہ ملنے کے باوجود بہت سے پی ٹی آئی امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کراتے وقت یہ اصرار کیا کہ بھلے انہیں انتخابی نشان بلہ نہ دیا جائے، لیکن انہیں کاغذات نامزدگی میں پی ٹی آئی کا امیدوار لکھا جائے، لیکن ان کی یہ درخواست رد کر دی گئی، اور اس حوالے سے دستاویزی ثبوت بھی جو بینچ ہے اس کے سامنے پیش کیے گئے باقاعدہ، اور الیکشن کمیشن نے ان امیدواروں کو آزاد ڈکلیئر کر دیا اپنے طور پر، اور اس حوالے سے جو بینچ کے معزز ارکان ہیں انہوں نے بڑے سخت سوالات بھی کیے الیکشن کمیشن کے وکیل سے بھی اور اٹارنی جنرل سے بھی کہ انہوں نے کس قانون کے تحت، آئین پاکستان کے کس قانون کے تحت ان امیدواروں کو آزاد ڈکلیئر کر دیا جو یہ کہہ رہے تھے، لکھ کر دے رہے تھے کہ ہم پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں۔ تو ناظرین، دوران سماعت یہ بھی ثابت ہو چکا ہے کہ 2018 کی خیبر پختونخوا اسمبلی میں باپ پارٹی کا ایک امیدوار بھی ایم پی اے منتخب نہیں ہوا تھا، اور 100% آزاد امیدواروں پر مشتمل باپ کی صوبائی پارلیمانی پارٹی کو ان کے حصے کی مخصوص نشستیں دے دی گئی تھیں۔ اس حوالے سے دستاویزی ثبوت بھی
खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 13 रुकनी ये जो फुल कोर्ट बेंच है उसमें जमा करवा दिए थे। नाज़रीन, इस केस के हर मरहले पर यह बात वाज़ेह हो रही है कि ये मखसूस नशिस्तें सिर्फ़ और सिर्फ पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को दी जा सकती हैं, क्योंकि 8 फरवरी के फैसले की मर्जी व मंशा और रूह यही है। लेकिन इसके बावजूद 10-12 कागजी लीडरों को करोड़ों अवाम, करोड़ों सियासी कारकुनों और करोड़ों वोटर्स के नुमाइंदा पीटीआई क़यादत पर तरजीह देकर इंतखाबी निशान बल्ला छीनने वाला काजी फायज ईसा एक बार फिर जुल्म और बेइंसाफ़ी करने पर तुला हुआ है। लेकिन इस बार मसला ये बना हुआ है कि खुद सुप्रीम कोर्ट और आला अदलिया में काजी की आमरीयत और गैर आइनी रवैये के खिलाफ बहुत बड़ी बगावत हो चुकी है। इसलिए ये फैसला देने में गैर मामूली ताख़ीर से भी काम इसीलिए लिया जा रहा है कि काजी को सपोर्ट हासिल नहीं रही 13 रुकनी फुल कोर्ट के अक्सरियती जज साहिबान की। नाज़रीन, लेकिन मसला ये है कि अगर सपोर्ट हासिल नहीं है तो अब ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन अब कब तक इस फैसले को रोक सकते थे। इसलिए अब उल्टी गिनती शुरू हो गई है। अब चंद दिन नहीं, चंद घंटे बाकी रह गए हैं और कल जुम्मतुल मुबारक को ये फैसला दिया जा रहा है। इत्तलात यही हैं कि काजी साहब पूरी रात सो नहीं सके और आज 13 जजों के मुशावरती इजलास में वो जमाइयाँ लेते रहे, यानी शब बेदारी की वजह उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी उससे साफ नज़र आ रही थी और उनका चेहरा भी उतरा हुआ था। जब इजलास ख़त्म होने के बाद वो बाहर निकले तो किसी हारे हुए जवारी की तरह उनकी बॉडी लैंग्वेज साफ चुगली खा रही थी कि कल क्या फ़ैसला आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट के ज़राए की इत्तला नाज़रीन यही है कि ये नशिस्तें पीटीआई को मिलने जा रही हैं एक अक्सरियती फ़ैसले के ज़रिए, चाहे ये डायरेक्ट पीटीआई को दे दी जाएं या बज़रिया सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल दे दी जाएं। बस अब दुआ आप ये करें कि आज की रात खैरियत से गुजर जाए और काजी कुछ ताकतवरों के ज़रिए कोई नया खेल ना खेल दे और आखिरी वक्त में ये जो फैसला है एक बार फिर तब्दील ना कर दिया जाए। आप अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।